स्वीडन के कैपिटल स्टॉकहोम से आरफ किसाना की जानब से आप सबका इस चैनल पर खैर मकदम है। आज 24 अप्रैल और जुमे का दिन है और आपकी खिदमत में स्वीडन की अहम खबरें, यहाँ के हालात हाजरा और अपडेट्स जो हैं वो पेश खिदमत में। और सबसे पहली खबर यह है कि स्वीडन की हुकूमत जो है वो कानून साजी के हवाले से सोच रही है कि जो छोटे बच्चे मोबाइल फ़ोन इस्तेमाल करते हैं इनके लिए उम्र की कोई हद होनी चाहिए। इस ज़िम्न में यहाँ पे जो वज़ीर हैं समाजी अमूर के, उनका ये कहना है कि स्वीडन में तकरीबन जो 10 साल की उम्र के 90% बच्चे मोबाइल फ़ोन इस्तेमाल कर रहे हैं और 11 साल की उम्र में 95% 95% बच्चे मोबाइल फ़ोन इस्तेमाल कर रहे हैं। उनका ये कहना है कि ये बहुत ज़्यादा तादाद है और इतनी छोटी उम्र में अगर बच्चे मोबाइल फ़ोन इस्तेमाल करेंगे तो इसके बहुत से जो है उनकी सेहत के लिए और दूसरे जो सोशल हवाले से भी, समाजी हवाले से भी बहुत से नुकसानात हैं। और बच्चे जो है जो वक़्त उन्होंने पढ़ने में या खेल कूद में उन्होंने लगाना है वो मोबाइल फ़ोन की तरफ जो है वो इस्तेमाल कर रहे हैं, जिससे उनकी ज़हनी सेहत, मेंटल हेल्थ और उनकी जो फिज़िकल एक्टिविटी है, जिस्मानी सरगर्मियाँ वो भी मुतासर हो रही हैं। तो उन्होंने कहा जी कि मोबाइल फ़ोन्स या उनकी जो कंपनियाँ हैं वो इश्तहारात के ज़रिए भी वो बच्चों को ज़ाहिर है अट्रैक्ट कर रही हैं और बच्चों के पास ये जो है वो डिवाइसेस चले गए हैं और इनके मुस्तकिल इस्तेमाल से बच्चों में नींद के मसाइल भी आ रहे हैं, दिमागी सेहत को भी ये चीज़ जो है मुतासर कर रही है। उन्होंने कहा जी कि जैसे यहाँ जो नॉर्डिक ममालिक में डेनमार्क और फ़िनलैंड ने उम्र की एक हद रखी है, 13 साल की हद उन्होंने रखी है। तो उन्होंने कहा जी कि हमें भी जो है वो कोई उम्र की हद रखनी चाहिए और 13 या 14 साल की उम्र की हद रखने के हवाले से वो सोच रहे हैं और इब्तदाई रिपोर्ट इस हवाले से जो है वो 30 जून को हुकूमत को मिलेगी। अब नाज़रीन ये बताएं कि हुकूमत तो एक तरह से कानून साजी कर देगी कि 13 या 14 साल से कम उम्र बच्चे मोबाइल फ़ोन इस्तेमाल नहीं कर सकते। लेकिन जब बच्चे घर में होंगे और जब वालिदैन के पास होंगे तो वहाँ कानून की इम्प्लीमेंटेशन कैसे होगी और क्या वालिदैन जो है वो बच्चों को जो है वो मोबाइल फ़ोन इस्तेमाल करने से रोक सकेंगे? इस हवाले से बहरहाल अपनी राय जो है वो ज़रूर बताइएगा और क्या होना चाहिए। और आपके ख़्याल में बच्चों के मोबाइल फ़ोन इस्तेमाल करने की उम्र कितनी होनी चाहिए? ये भी ज़रूर लिखिएगा। दूसरी खबर ये है कि स्वीडन की जो पार्टी है स्वीडिश डेमोक्रेट्स एसडी, जो आपको पता है कि इमिग्रेंट्स के खिलाफ एक खास अपना प्रोग्राम रखती है, नजरिया रखती है। उन्होंने फिर कहा है कि जो यहाँ पे दोहरी शहरियत वाले यानी डुअल नेशनल्स जो हैं, अगर वो जराइम में मुलवस हों तो उनकी नेशनलिटी मनसूख करके उनको स्वीडन से निकाल दिया जाए। और इस के बारे में जो पार्टी के एक तर्जमान है उन्होंने कहा जी कि तकरीबन 3000 के करीब ऐसे लोग हैं जो डुअल नेशनल हैं, दोहरी शहरियत रखते हैं और यहाँ वो जराइम और ख़ुसूसन जो गैंग जो जराइम हैं इनमें मुलवस है। तो कहते हैं जी कि उनको जो है वो यहाँ से हम निकालना चाहते हैं या उनको हम उम्र कैद की सज़ा देना चाहते हैं। अब इस पे पहले भी काफ़ी बात हुई है कि जो डुअल नेशनलिटी है, इसको इतनी आसानी से ख़त्म नहीं किया जा सकता। इसके लिए अगर ये पार्लियामेंट ख़त्म करेगी और अगली आने वाली तब ही मुमकिन होगा। बहरहाल वो अपना ये मौक़िफ़ जो है दोहरा रहे हैं। अगली एक बड़ी अहम खबर जो है वो स्वीडन की पॉलिटिक्स के हवाले से है। यहाँ पे आपको पता है कि 2 ब्लॉक्स हैं और 2 नज़रियात की जमातें हैं जो एक दूसरे की जो मुखालिफ हैं। लेकिन कभी-कभी उनमें आपस में इस तरह से मुलाकात भी होती है और गुफ्तगू भी होती है जो मीडिया की ज़ीनत बनती है और वो यही हुआ कि वोल्वो का जो göteborg में गोथेनबर्ग में उसकी जो नई गाड़ी आई थी EX60, उसकी जो तकरीब में साबिक वज़ीर-ए-आज़म जो एंडरसन है और एबा बुश इन्होंने मुलाकात की। एंडरसन और ने भी उनके साथ अच्छी खुशगवार माहौल में बातचीत की और एबा बुश ने भी, और बाद में उन्होंने जो सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म्स हैं उनमें एक दूसरे की उन्होंने तारीफ भी की। तो इस पे लिबरल पार्टी वाले ने बड़ी तंज़न कहा कि ये अब ये जो है वो एक दूसरे के करीब हो रही हैं और क्या एबा बुश जो है वो इनके साथ जो है वो इत्तेहाद में शामिल हो रही हैं। दूसरी तरफ सेंटर पार्टी ने भी कहा कि ये इसमें जो इस वक़्त जो ग्रुपिंग है, इत्तेहाद है, इसमें तब्दीलियाँ भी हो सकती हैं और हो सकता है
کہ جو اپنا سوشل ڈیموکریٹ پارٹی ہے، سینٹر پارٹی اور یہ کے ڈی اور گرین پارٹی، یہ مل کے اگلا جو ہے وہ اتحاد یا حکومت بنائیں. تو بہرحال یہ سیاست میں ایک دوسرے کے نظریاتی مخالف بھی ہیں، لیکن سماجی طور پہ یا اس طرح کی تقریبات میں ایک دوسرے کے ساتھ مل بھی لیتے ہیں، بات چیت بھی کر لیتے ہیں. تو یہ خبریں بھی اس طرح کی جو ہے پھر آتی ہیں میڈیا میں. نیکسٹ نیوز جو ہے وہ سویڈن میں اعلیٰ تعلیم کے لیے، ہائر ایجوکیشن کے لیے جو سویڈن کے اسٹوڈنٹس ہیں جو یہاں پہ رہتے ہیں، ان میں رجحان بہت زیادہ بڑھ رہا ہے. اور یہ بھی جو ڈیٹ تھی وہ ختم ہوئی ہے جو یونیورسٹی میں اپلائی کرنے کے لیے، اور بہت بڑی تعداد میں اسٹوڈنٹس نے اپلائی کیا ہے. 4,24,000 اسٹوڈنٹس نے اپلائی کیا. تو اگر آپ یہ دیکھیں تو یہ تقریباً سویڈن کی ٹوٹل پاپولیشن کا 4.5% بنتا ہے. تو بہت بڑی تعداد ہے کہ یعنی 4.5% اسٹوڈنٹس جو ہیں وہ ایک ٹرم کے لیے اپلائی کر رہے ہیں، اور جو آگے بھی پڑھ رہے ہوں گے تو یہ ایک بہت بڑی تعداد بنتی ہے. اور اسٹوڈنٹس نے جن میں زیادہ دلچسپی ظاہر کی یا اپلائی کیا وہ شعبے جن میں جاب ملنے کے چانس زیادہ ہیں، جس میں جو ہے وہ فارمیسی ہے، آپریشنز ہیں، فزیوتھراپی ہے. فارمسٹ میں جو ہے 27% اپلیکیشن بڑھی ہیں، آپٹیشن میں 24%، 24%، فزیوتھراپی میں 18%، اور اس کے علاوہ فارمیسی جو ٹیکنیشینز ہیں ان میں بھی کافی اضافہ ہوا، اور پولیس ٹریننگ میں بھی تقریباً 17% اضافہ ہوا. پولیس کے لیے حکومت نے پھر کچھ مراحت رکھی ہیں، جو پولیس میں آنا چاہیں گے ان کو فوائد وغیرہ بھی دی گئی ہے. تو پولیس میں لوگوں کی دلچسپی جو ہے وہ کافی زیادہ بڑھی ہے. اس کے بعد جناب ہم بات کرتے ہیں جو سیاست کے حوالے سے ہی، اور جو یہاں معیشت ہے. حکومت کا یہ کہنا ہے، جو کنزرویٹو پارٹی ہے، ماڈریٹ پارٹی، کہ ان کی پالیسیوں کی وجہ سے جو ہر خاندان ہے ان کے پاس تقریباً 5,000 سویڈش کرون جو ہے وہ زیادہ بچ رہے ہیں، جو انہوں نے ٹیکس وغیرہ کم کیے ہیں. تو انہوں نے کہا جی کہ ہماری کوششیں جو ہے وہ رنگ لائی ہیں، اور لوگ جو ہے وہ اپنے آپ کو بہتر محسوس کر رہے ہیں. ظاہر 5,000 کرون اگر ہر فیملی بچا رہی ہے یا ان کو زیادہ مل رہا ہے. لیکن جو اپوزیشن ہے انہوں نے کہا جی کہ نہیں، ایسا نہیں ہے، یہ حکومت نے 4 سال جو ہے وہ محض انہی چیزوں میں کھوئے ہیں، اور ان کی پالیسیاں امیر لوگوں کے لیے ہیں، اور امیر طبقے کو زیادہ فائدہ دے رہے ہیں، بجائے جو متوسط طبقہ یعنی مڈل کلاس یا جو کم آمدنی والے لوگ ہیں. تو انہوں نے کہا جی کہ اگر یہی پالیسیاں رہی تو سویڈن کی معیشت جو ہے وہ خراب ہوگی. اب ناظرین سے میں پوچھنا چاہوں گا، آپ بتائیں آپ کے خیال میں کیا موجودہ جو حکومت ہے انہوں نے جو 4 سال میں اکنامک پالیسیز بنائی ہیں، معاشی پالیسیاں بنائی ہیں، کیا آپ سمجھتے ہیں وہ بہتر ہیں؟ کیا آپ کو اس سے فائدہ ہوا ہے، آپ کی جیب میں زیادہ پیسے آ رہے ہیں، یا آپ اپوزیشن کے ساتھ ہیں کہ جو کہہ رہے ہیں کہ وہ صرف امیروں کے لیے پالیسیاں بنا رہی ہیں؟ اپنی رائے کمنٹ باکس میں ضرور لکھیے گا. اور جناب آخری خبر یہ ہے کہ سویڈن کے ایک سینئر سفارتکار ڈپلومیٹ پہ نیشنل سیکیورٹی کی خلاف ورزی کا الزام عائد ہوا ہے، اور ان پہ جو ہے اب تحقیقات ہو رہی ہے. اور وہ ایک سینئر سویڈش سفارتکار ہیں، ان کا نام وغیرہ میڈیا میں نہیں آیا، لیکن ان پہ یہ الزام ہے کہ انہوں نے جو سیکرٹ ڈاکومنٹ سے خفیہ دستاویزات وہ اپنے گھر میں اور اپنے سمر ہاؤس میں رکھی، حالانکہ وہ نہیں رکھ سکتے تھے، ایسی چیزیں آفس میں ہی ہونی چاہیے. اور ان کا تعلق سویڈن کی سلامتی سے اور سویڈن کے دفاع سے ہے. تو سویڈن کی جو خفیہ پولیس ہے انہوں نے ان کے خلاف تحقیقات کی، اور اس کے بعد جو ہے وہ ان کے خلاف جو ہے وہ مزید تحقیقات جاری ہیں، اور آپ دیکھتے ہیں کہ اس کے بعد مزید پیش رفت کیا ہوتی ہے. لیکن جو سفارتکار ہیں یعنی ڈپلومیٹ ہیں، انہوں نے ان تمام الزامات کو بے بنیاد قرار دیا. تو یہ ہے جناب آج کا ولاگ 24 اپریل جمعے کے دن کا، اور اگلے 2-3 ولاگ آپ دیکھ سکیں گے جن میں بڑی اہم خبریں ہیں. ایک سوئش کی رقم کسی شخص نے بھیجی اور بھیجنے والے کو جو ہے وہ لینے کے دینے پڑ گئے، اور اسی طرح ایک شخص نے سی وی میں غلط انفارمیشن دی، وہ بھی اس کے لیے مصیبت بن گئی. علاوہ ازیں سویڈن کی چند اور خبریں بھی ہیں. ولاگ لمبا ہو رہا ہے تو وہ آپ کل کے ولاگ میں دیکھ سکیں گے. اپنا خیال رکھیے گا، ملاقات ہوتی ہے آپ سے جلدی اگلے ولاگ.